औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स इन लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्स इन लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ ऑडियो लीक का सिलसिला जारी है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा। आज ही एक ऑडियो लीक आई है जिसमें 5 MNAs को इधर से उधर करने की बात की जा रही है। इस पर बड़ी तफसील से मैं बात करूँगा। इमरान खान साहब बार बार इंदिया दे रहे हैं कि मैं लॉन्ग मार्च करने जा रहा हूँ इस्लामाबाद की तरफ, लेकिन अभी तक उन्होंने तारीख नहीं दी है। इस पे बात करनी है। जहाद के नाम पर एक नया सिलसिला पाकिस्तान में शुरू किया गया है और जहाद के ही नाम पर आज एक ऐसा मैं तहरीक इंसाफ को पॉइंट दूंगा। अगर आप यकीन करें कि तहरीक इंसाफ मेरे उस पॉइंट पर अमल करती है, इस्लामाबाद तो क्या पूरी दुनिया के जो कैपिटल हैं वो भी पाकिस्तान की जो तहरीक इंसाफ है उनका जो जहाद है उसको कभी भी रोक नहीं पाएंगे। तौबा इस्तग़फ़ार, मैं उसको बार बार जहाद कह रहा हूँ। जहाद तो सिर्फ फ़ी सबीलिल्लाह और मेरे अल्लाह के लिए या मेरे नबी के लिए है, लेकिन यहाँ पर हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस्लामियात की जो रवायात हैं उनका भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि बड़ा ही शर्मनाक है। और अगर तहरीक इंसाफ मेरे उस बात पर, मेरी उस जो मेरा एक आइडिया अगर उस पर अमल करती है तो यकीन करें तहरीक इंसाफ की जो कामयाबियां हैं उनको कोई बंदा चाह कर भी नहीं रोक पाएगा। आप बड़े से बड़े ऑडियो, बड़े से बड़े वीडियो लेकर आ जाएं, लेकिन अगर वो काम करती है तहरीक इंसाफ तो उसमें वो ज़रूर कामयाब होंगे। सबसे पहले बात शुरू करने से पहले मेरी बात समझ आए तो मेरी बात को आपने शेयर करना है। पार्लियामेंट का कल मुश्तरका इजलास हुआ और इजलास में मैंने देखा कि पाकिस्तान के जो पार्लियामेंटेरियन थे उन्होंने पूरी तरह बाइकाट किया। मैं फिर कहता हूं कि मैं जमहूरी आदमी हूं, मुझे बिल्कुल भी ये बात अच्छी नहीं लगी। मैं चाहता था कि पाकिस्तान की जो तमाम जमातें हैं, सदर पाकिस्तान का क्योंकि मुश्तरका इजलास था, उसको सुनते और उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते। बाद में वो आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, आप जिस तरह को बेहतर सोच रखते हैं या जो आप बेहतर समझते हैं आप उसके मुताबिक आप बात कर सकते थे। मगर बड़े अफसोस के साथ पार्लियामेंट की बेतौकीरी की गई। और जो सबसे मज़े का खेद बात है वो ये है कि पीपल्स पार्टी, नून लीग सब ने बाइकाट किया, लेकिन तहरीक इंसाफ ने बाइकाट क्यों किया इसकी मुझे समझ नहीं आ रही। क्या तहरीक इंसाफ के अंदर कोई बहुत बड़ी ग्रुप बंदी बन गई है या तहरीक इंसाफ के अंदर ऐसी आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो किसी गलत ट्रैक पर चली गई है? इसका फ़ैसला तो आने वाला वक्त करेगा, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों ने बाइकाट किया। जो पार्लियामेंटेरियन उनके कौमी असम्बली मेंबर थे वो तो क्योंकि असम्बलियों में मौजूद नहीं थे, लेकिन जो सेनेट के लोग थे उन्होंने भी बाइकाट किया, जो कि बिल्कुल भी जमहूरी के लिए मुनासिब नहीं है। और लॉन्ग मार्च के हवाले से आप बार बार बात करते हैं और राना सनाउल्लाह आपको जब धमकी देते हैं तो आप ये कहते हैं कि जी राना सनाउल्लाह तो हमें इस्लामाबाद में नज़र नहीं आएगा, लेकिन आप ख़ुद जवाब पैदा करते हैं। मैंने एक दिन पहले देखा कि पेशावर के अंदर 200 से 300 के लगभग लोग जमा थे और आपने पेशावर में उन लोगों के ख़िलाफ़ आपका जो रवैया था वो रवैया बिल्कुल काबिल मज़म्मत था। आपने उन पर तशद्दुद किया, उन पर आंसू गैस की शीलिंग की, जो कि आपके बच्चों के उस्ताद हैं। आपने उस्तादों का भी एहतराम नहीं किया, और उस्तादों का एहतराम तो जब आप दौरे इक़्तिदार में थे भी हमने तब भी देखा कि किस तरह बुज़ुर्ग उस्तादों को हथकड़ियाँ लगाकर कोर्ट में पेश किया गया और फिर उस पर कितनी आवाज़ उठी, लेकिन शर्म तो हमें आती नहीं। जब आप 200 से 300 लोगों को पेशावर के अंदर बर्दाश्त नहीं करते तो फिर इतने बड़े मजमे को वफाक इस्लामाबाद में कैसे बर्दाश्त करेगी? तो वफाक जो है वो मज़ामत करेगी और वो मज़ामत जो है वो आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। फ़ौज के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा बयानिया बना दिया गया और वो बयानिया जो है रुकने का नाम नहीं लेता। मैं तो ये समझता हूँ कि मैं आज तक ये समझता रहा था कि मेरी फ़ौज का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो भारत है, मेरी फ़ौज का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो इसराइल है, मेरी फ़ौज का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो अमेरिका है, लेकिन ये चौथा मेरी फ़ौज का दुश्मन कौन है? और वो मेरे मुल्क में मौजूद है। और जो मेरे लिए लम्हा फ़िक्री है, जो मेरे लिए बाइस शर्म है कि मैं उसका मददगार हूँ। मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं एक पाकिस्तानी हूँ, और जब कोई भी पाकिस्तानी अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ किसी भी सियासी जमात या किसी भी ऐसे मुजाहरा हो रहा या किसी भी ऐसी चीज़ का हिस्सा बन जाए जहाँ पर फ़ौज के ख़िलाफ़ नारेबाजी हो रही हो, तो ये बड़ा शर्मिंदगी की बायस है। वो कोई भी सियासी जमात हो, मैं किसी भी सियासी जमात को ये डिफेंड नहीं कर रहा हूँ कि जी फ़लाँ जो सियासी जमात है उसने नहीं किया, सब ने किया, लेकिन कुछ हदूद अरबा था, कुछ लाइनें थी, लेकिन यहाँ पर तो हर बैरियर, हर रेड लाइन जो है उसको क्रॉस कर दिया गया है। और मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर लॉन्ग मार्च होता है तो लॉन्ग मार्च की सूरत में क्या मुल्क में मार्शल लॉ
نافذ ہو سکتا ہے۔ میں پھر کہتا ہوں میں ایک جمہوری آدمی ہوں، جمہوریت پسند آدمی ہوں۔ میں کبھی بھی یہ نہیں چاہتا، میں فوج کی دل سے عزت کرتا ہوں اور میں ہمیشہ فوج کے خلاف کھڑا رہا ہوں۔ میں نے تقریباً ہر اپنے دوسرے پروگرام میں فوج کے بارے میں بات کی ہے، میں کیوں نہ کروں، وہ میرا غرور ہے، میرا سر کا تاج ہے، میں اس کے بارے میں ہمیشہ بات کرتا رہوں گا۔ لیکن میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گا کہ فوج جو اقتدار کا جو راستہ ہے اس کو تلاش کرے اور فوج جو ہے اقتدار پر قابض ہو جائے۔ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ کوئی جو ڈکٹیٹر ہے، دیکھیں پھر اس کے بعد اس کو جو نام دیا جاتا ہے وہ ڈکٹیٹر کا نام دیا جاتا ہے۔ میں تو یہ بھی اپنے لیے باعث شرم کر سمجھتا ہوں کہ میری جو فوج کا جنرل ہوتا ہے اس کے بارے میں ایسا الفاظ کیوں استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن کیا اس کا راستہ تو ہم ہموار نہیں کر رہے دانستہ یا غیر دانستہ طور پر؟ یہاں پر اپوزیشن کے ساتھ ساتھ حکومت بھی اتنی ذمہ دار ہو سکتی ہے، لیکن پھر بھی بات یہ ہے کہ آپ کسی جتھے کے ذریعے یا آپ کسی بھی ایسے پریشر کے ذریعے کسی بھی حکومت کو گھر نہیں بھیج سکتے۔ اس کے لیے آپ کو مذاکرات کی میز پر آنا ہوتا ہے، لیکن مذاکرات کی میز پر آنے سے میرا جو وقار ہے، میری جو عزت ہے، اس میں کمی آتی ہے، یہ میں سوچتا ہوں۔ حالانکہ دنیا یہ سوچتی ہے، جو ہمارے لوگ ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ جب آپ کسی سے مذاکرات یا آپ کسی کے ساتھ اس کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بات کرتے ہیں تو آپ کے وقار میں عزت ہوتی ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں ان لوگوں سے بات کروں گا تو میرے وقار میں کمی آئے گی۔ تو پھر وہی بات ہے کہ جب نبی پاک یہ کہتے ہیں کہ بولنے سے پہلے اپنی بات کو تولو تو پھر بولو، لیکن ہم لوگ جو ہیں بول پہلے دیتے ہیں پھر اس کو بعد میں تولتے ہیں، اور پھر وہی زبان ہمارے لیے جو مسائل پر مسائل کھڑے کرتی ہے اس کا دفاع کرنا، اور اس کے لیے جو ہمیں جو بات کرنی ہوتی ہے ہمارا دل اور دماغ پھر اس کا ساتھ نہیں دیتا، اور پھر ہم الٹ یا پلٹ اور ادھر ادھر کی باتیں کر کے جو اپنا ٹائم ہے اس کو پاس کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خان صاحب اگر آپ لانگ مارچ لے کر آتے ہیں اور ملک کے اندر خدا نخواستہ کوئی دنگا فساد ہوتا ہے، اور اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی لاشیں گرتی ہیں نوجوانوں کی، بہنوں بھائیوں کی، تو خان صاحب آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا، لیکن وہ لوگ، ان کے بچے، ان کے جو بہن بھائی ہیں، ان کے گھر تباہ ہو جائیں گے۔ آپ خوددارہ ایسی جو حرکات ہیں ان سے باز آئیں۔ یہ جو آپ نے حلف لیا ہے اس پہ میں دوبارہ آ گیا ہوں، اور اس پر میں اہم جو مدعا ہے وہ میں دوستوں سے شیئر کرنا چاہوں گا۔ خان صاحب بڑا اچھا ہوتا کہ انگلینڈ سے آپ کی اپنی اولاد بھی ان بچوں کے ساتھ کھڑی ہوتی اور آپ ان سے بھی حلف لیتے۔ خان صاحب بڑا اچھا ہوتا کہ پاکستان میں آپ کا خاندان بہت بڑا خاندان ہے، کہ آپ کے خاندان کے اپنے بہن بھائی، اپنے بیوی بچے، آپ کی بیوی بھی ملک میں موجود ہے۔ جب آپ لوگوں کے بچوں سے، لوگوں کی بہنوں ماؤں سے آپ حلف لے رہے ہیں تو پھر وہ حلف کیوں نہیں دے رہی؟ ان کو بھی چاہیے کہ وہ آ کے حلف دیں، کیونکہ کل کو تحریک انصاف کی باغ دوڑ تو بشرا بی بی نے سنبھالنی ہے، تو آج بھی ان کو اس حصہ جو ہے اس جہاد میں، جس کو آپ نے جہاد کا نام دیا ہے، اس کا ان کو حصہ بننا چاہیے اور اپنے نوجوانوں کا مرال بلند کرنا چاہیے۔ خان صاحب اگر انگلینڈ سے آپ کے بچے آ کر اس تحریک کا حصہ بنتے ہیں تو آپ یقین کریں کہ پاکستان تو کیا یہ شاید دنیا کی سب سے بڑی تحریک بن جائے، کیونکہ تحریکیں ہمیشہ وہ کامیاب ہوتی ہیں جب آپ کے بیوی بچے اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ اپنے بیوی بچوں کو آپ بنی گالا یا انگلینڈ کے محلات میں بند کر دیں اور لوگوں کے بچوں سے آپ حلف لیں گے کہ آپ کیا ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، تو سر یہ قربانی تو آپ کو بھی دینا ہوگی نا۔ اگر میں قربانی دے سکتا ہوں تو آپ قربانی کیوں نہیں دے سکتے؟ آپ صرف بار بار اعلانات کر سکتے ہیں لیکن آپ سامنے نہیں آ سکتے۔ کیا میں یہ جو میں نے بات کی ہے کہ اگر آپ بھی اپنے بچوں سے حلف لیں اور انہیں بھی اس جہاد میں فی سبیل اللہ شامل کر دیں، توبہ استغفار، جہاد جو ہے فی سبیل اللہ صرف میرے رب کے لیے ہے، لیکن آپ نے جہاد کو جو ہے وہ ایک نیا نام دے دیا ہے۔ میں تو اس کو جہاد نہیں، میں تو اس کو فساد کہوں گا۔ آپ نے یہ فساد فی عمران اللہ قید کر دیا، توبہ استغفار کے جو فساد کرے گا وہ میرے لیے کرے گا، تو جہاد تو صرف میرے اللہ کے لیے اور جو فساد ہے وہ صرف آپ کے لیے ہے۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ مارشل لا کا راستہ روکنا ہے تو خان صاحب اپنے رویے میں تبدیلی لائیں، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری، اور آپ تاریخ کے صفوں میں گم ہو جائیں گے۔ السلام علیکم۔